बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और आपकी खिदमत में हाज़िर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाज़रीन, आज डिस्कस करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भुट्टो रेफरेंस केस की समाअत हुई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में लार्जर बेंच ने इस केस की समाअत की है और इस केस की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से नहायत ही अहम ऑब्जर्वेशन सामने आई हैं, जिनको यकीनन मौजूदा हालात जो है और इस तनाज़र में भी परखा जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक तो जो जजेस के तअस्सुब के हवाले से बात हुई, उस पर जजेस की ऑब्जर्वेशन सामने आई, और दूसरा किसी भी केस में जज के जानबदार होने के हवाले से भी बात की गई। इसमें जैसा कि आज अदालती मुआवन मखदूम अली खान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने मौजूद थे और उन्होंने अपनी राय जो थी, अपने आर्गूमेंट जो थे वो फाजिल बेंच के सामने रखे, और उस दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने किसी भी जज के किसी भी केस में मुतअस्सिब होने या किसी के दबाव का शिकार होने के हवाले से अहम ऑब्जर्वेशंस दी हैं। इस पर आपसे बात करेंगे। इससे पहले तो आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो आइन के आर्टिकल 186 के तहत भुट्टो रेफरेंस जो भिजवाया गया था, सदर पाकिस्तान की भिजवाया गया था की जानब से भिजवाया गया था, वो उस वक़्त क्या मुहर्रकात थे। जैसा कि आपको बताएं कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी जब अवान सदर में मौजूद थे, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, तो उस वक़्त ये रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया गया था। उस वक़्त सुप्रीम कोर्ट में इफ्तिखार चौधरी साहब एज ए चीफ जस्टिस मौजूद थे, और ये वो दौर था कि जब पीपल्स पार्टी एक बंवर में फंसी हुई थी, एक गर्दाब में फंसी हुई थी, और सुप्रीम कोर्ट की जानब से डेली जो है अक्सर उनके खिलाफ ऑब्जर्वेशंस आ रही थी, या आप कह लें कि उनके खिलाफ जो फैसले आ रहे थे। एक बहुत ही जो इम्पोर्टेंट और अहम जो था NRO का जो मामला था वो भी उस वक्त चल रहा था। तो उसमें हुआ कुछ यूं कि पीपल्स पार्टी की जो गवर्नमेंट थी उसने एक टेस्ट केस के तौर पर इस रेफरेंस को सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया था। मेरे ख्याल में इससे ज़्यादा कि पीपल्स पार्टी इस केस में भुट्टो के लिए इंसाफ लेना चाहे, तो वो जिस मखसूस हालात में या तनाज़र में इस केस को भिजवाया गया था, वो जो हालात थे वो बड़े काबिल गौर थे। बहरहाल ये रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया, सुप्रीम कोर्ट ने इसको रिसीव किया, तो उस वक्त इफ्तिखार चौधरी साहब ने इस केस की समाअत शुरू की। उस वक्त वज़ीर कानून डॉक्टर बाबर अवान थे, और ये जो है सोल प्रैक्टिस या क्रेडिट वो डॉक्टर बाबर अवान जो थे उनका था कि उन्होंने इस रेफरेंस को तैयार किया और नहायत ही प्रोफेशनल अंदाज में इस केस को तैयार किया। और सुप्रीम कोर्ट में जब वो पेश हुआ तो उन्होंने बताया जी कि उन्होंने इस केस की पैरवी के लिए अपना वज़ीर कानून का ओहदा भी छोड़ दिया है। तो नाजरीन, आज जो केस की समाअत हुई, तो आज अदालती मावन मखदूम अली खान अदालत के सामने मौजूद थे, और साबिक जो चीफ जस्टिस हैं या उस वक्त जो जज जस्टिस नसीम हसन शाह साहब थे, उनका एक इंटरव्यू है। बेसिकली ये सारा रेफरेंस जो है इस इंटरव्यू पे ही बेस करता है, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि जब हम ये केस सुन रहे थे भुट्टो की फांसी वाला, उस वक़्त उनके जो वकील या बख्तियार थे, एक तो उन्होंने हमें नाराज़ कर दिया था, दूसरा उन्होंने कहा जी कि हम पर उस वक़्त दबाव भी था जो हमने इस केस की समाअत की, और दूसरा उन्होंने कहा जी कि ज़ाहिर बात है हम उस वक्त जजेस थे, सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे, बहुत सारे मसले मसाइल होते हैं, नौकरियों के भी मसाइल होते हैं, तो ये हमारी भी एक कमज़ोरी थी। ये जो जजमेंट आई है, ये भुट्टो वाली जो जजमेंट आई है, ज़ाहिर बात है ये किसी केस के हवाले से या किसी भी जज के उस केस के बारे में बहुत बड़ी ऑब्जर्वेशन है जो कि उस वक्त सामने आई। तो चीफ जस्टिस ने एक तो इस पे इंतहाई अहम जो ऑब्जर्वेशन तअस्सुब के हवाले से दी, तो उन्होंने कहा जी कि ये जो जज साहब है ये इनका तअस्सुब था, वो मुतअस्सिब थे या किसी किस्म का कोई दबाव था। तो मखदूम अली खान ने बताया जी कि ये उनके इंटरव्यू के हवाले से ये इक़्तिबासात जो हैं ये हमने लिए हैं, जो पेश किए जा रहे हैं, तो ये कह सकते हैं ये उनके मुतअस्सिब होने का इतराफ़ है। तो चीफ जस्टिस ने इस पर कहा जी कि उन्हें मिसाल बड़ी वो जो ज़बरदस्त मिसाल, तो उन्होंने कहा जी कि कल कोई जज कह दे कि मेरी बीवी का मुझ पर दबाव था, और उन्होंने कहा जी कि आपने ये काम करना है,
اور اگر نہ کیا تو آپ کوئی اور جگہ دیکھ لیں۔ تو اس نے کہا جی کہ اگر میں کسی کیس میں جانبدار ہو جاؤں، کسی کیس کی سماعت کر رہا ہوں، اس میں یعنی کہ انصاف نہ کر پا رہا ہوں، تو میرے سوا یہ کون جان سکتا ہے کہ میں اس میں متعصب ہوں۔ اچھا ناظرین، جب اس میں وکیل کے حوالے سے بات ہوئی کہ یا بختیار جو تھے اس کیس میں وکیل تھے، انہوں نے سپریم کورٹ کو ناراض کر دیا تھا، یہ جسٹس نسیم حسن شاہ جیسے انہوں نے کہا، تو چیف جسٹس نے اس پر بھی اپنی امپورٹنٹ آبزرویشن دی۔ انہوں نے کہا ہے جی کہ جو وکیل کوئی کرتا ہے تو اس کا یہ نہیں ہے کہ وکیل نے ناراض کر دیا تھا یا وکیل وہ عدالت اس سے خوش نہیں تھی، تو اس کا جو مدعا ہے وہ کسی کلائنٹ پر نہیں ڈالا جا سکتا۔ یہ نہیں ہے کہ جو عدالت ہے اس کلائنٹ کے ساتھ ہی انصاف نہ کر پائے۔ انہوں نے کہا جی کہ اگر وکیل نے ناراض کر دیا تھا تو عدالت اس کیس کو سننا بند کر دیتی یا جج اس کیس کو نہ سنتے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ جو عدالت ہے جو ناراض ہونے کی وجہ سے کسی کے خلاف وہ فیصلہ ہی الٹ دے دے۔ یہ یہاں تک جو انہوں نے بات کی۔ اچھا، اس کے بعد ناظرین آپ سے یہ ڈسکس کرے کہ انہوں نے ایک اور جو بہت امپورٹنٹ آبزرویشن انہوں نے کہا جی کہ جب بھٹو والا کیس سنا جا رہا تھا اس وقت ملک میں چیف ماشاء اللہ ایڈمنسٹریٹر تھے جسٹس جنرل ضیاء، ان کا جو ضیاء الحق ان کا جو دور تھا، تو اس وقت ان کے دور میں یہ کیس سنا جا رہا تھا۔ انہوں نے کہا جی کوئی جج تھے، انہوں نے یہ پی سی او کا اوتھ بھی لیا تھا، تو وہ عدالتی معاون ہے، انہوں نے کہا جی کہ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ تو اس وقت چیف جسٹس جو تھے ایک اور بھی ان کی آبزرویشن جو اہم آبزرویشن ہے وہ جو سامنے آئی، انہوں نے کہا جی کہ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا جو بھٹو والا کیس آیا ہے یا جو وہ پھانسی ان کو لگائی گئی ہے، تو سپریم کورٹ آف پاکستان یا افواج پاکستان ان کے لیے یہ ایک موقع ہے کہ وہ اپنی جو غلطی کو تسلیم کرے یا غلطی تسلیم کر کے اپنی ساکھ کو بچانے کے حوالے سے یہ ایک اہم موقع جو ہے اس وقت سامنے آیا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی کہ جو دونوں اداروں پر الزامات لگائے جا رہے ہیں ان سے یہ جان چھڑا لی جائے۔ ناظرین، یہ تو چیف جسٹس کی جانب سے ایک اہم جو تھی آبزرویشن تھی جو اس کیس میں سامنے آئی ہے، اور اس کے علاوہ کیس کے جب حوالے سے جو آنے والے چیف جسٹس ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب، ان کی بھی بہت ہی امپورٹنٹ آبزرویشن ہے۔ جیسا انہوں نے یہ کہا جی کہ یہ کیس سنا گیا، اس کے مین کیس سنا گیا جس میں پھانسی کا آرڈر ہوا، اس کے بعد ریویو اپیل بھی داخل کی گئی، اور ریویو اپیل چونکہ خارج ہو چکی ہے تو کیا اب یہ چیپٹر کلوز ہو چکا ہے، یہ ایک باب بند ہو چکا ہے، جو ایک دروازہ بند ہے، ہم اس کو آئین کے آرٹیکل 186 کے تحت دوبارہ کھول سکتے ہیں، کیا ہم اس کو دوبارہ سنیں اور اس کیس کو دوبارہ میرٹ پر دیکھیں۔ انہوں نے چیزیں کیا یہ سارا اب جو پروسیس ہوگا آرٹیکل 186 کے تحت، تو یہ غلط نہیں ہوگا کہ دوبارہ عدالت اس سارے معاملے کو دیکھے۔ تو ناظرین، یہ اس کیس کے حوالے سے یہ ڈیولپمنٹ تھی جو آج عدالت میں جاری رہی۔ کیس کی مزید سماعت جو ہے 26 فروری اس کو ملتوی، اس وقت تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ کیس میں کیا مزید ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، لیکن ایک چیز تو کلیئر ہے کہ جو آج توسط اور دباؤ کے حوالے سے اہم آبزرویشن سامنے آئی ہیں، تو موجودہ حالات میں بھی شاید ان کو دیکھنے کی اہم ضرورت ہے، کیونکہ اس وقت بھی جو ایک سابق وزیر اعظم جو ہیں وہ بھی جیل میں پڑے ہیں اور ان کے بھی متعدد کیسز چل رہے ہیں۔ بعض میں ان کی جانب سے یہ ایلیگیشن بھی لگایا جا رہا ہے کہ انصاف جو ہے اس میں ڈیلے ہو رہا ہے، جسٹس ڈیلیڈ، جسٹس ڈینائڈ۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یقیناً آنے والے جو کیسز ہیں یا ابھی جو مستقبل قریب میں جو معاملات عدالت کے سامنے آئیں گے تو ان میں بھی شاید ان چیزوں کو دیکھا جائے گا۔ یہ تو تھی اب تک کی ڈیولپمنٹ، اس کے ساتھ اجازت دیجیے ناظرین، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے نئے ویلاگ کے ساتھ، نئی خبر کے ساتھ، نئی ڈیولپمنٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔